अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ सुप्रीम कोर्ट के बाहर और आप मेरे कब में देख रहे हैं और ख़ासकर आपको एक तख्ती नज़र आ रही है जिसके ऊपर कुछ नाम लिखा हुआ है। शायद आपको उल्टा नज़र आ रहा हो, इस पर लिखा हुआ है जुल्फ़कार अली भुट्टो। ठीक है, ये जुल्फ़कार अली भुट्टो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। ऊपर लिखा हुआ है द फाउंडेशन स्टोन वाज लेड बाई जुल्फ़कार अली भुट्टो, Prime Minister of Pakistan, the Islamic Republic of Pakistan, on 23 March 1976, 23 मार्च 1976 को उन्होंने जो है ये फाउंडेशन स्टोन यहाँ पे रखा था। तो ये वो तख्ती है जो शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो का इस बिल्डिंग से मुतल्लिक बयान कर रही है पूरी स्टोरी। इस बिल्डिंग की जो फाउंडेशन है, ठीक है, वो भुट्टो शहीद ने रखी थी। अब कितने दुख की बात है कि इस बिल्डिंग का जो खालिक है वो इंसाफ का मुतकाज़ी है इसी बिल्डिंग से। अफसोस से कहना पड़ रहा है कि भुट्टो शहीद का जो कत्ल हुआ था वो इसी बिल्डिंग से हुआ था। इंसाफ का तो कत्ल हुआ ही हुआ, उसके साथ एक अवामी लीडर का, तीसरी दुनिया के एक लीडर का, जिसे सदियों का बेटा भी कहा जाता है, उसका अदालती कत्ल यहीं से हुआ था। अब बड़ी ख़बर ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भुट्टो शहीद के अदालती रेफरेंस को समाअत के लिए मुकर्रर किया है। अब अदालती रेफरेंस कब दायर हुआ ये मैं आपको बताता हूँ कि पीपल्स पार्टी की जो साबका हुकूमत थी उस दौर में जब सदर आसिफ अली जरदारी थे, यानी कि 2011 में आसिफ अली जरदारी ने जो है वो एक सदारती रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में दायर किया था। उसमें 5 सवालात फ्रेम करके सुप्रीम कोर्ट में उससे मुतल्लिक राय तलब की थी कि भुट्टो शहीद के अदालती कत्ल पर जजेस जो हैं वो अपनी राय दें और बताएं क्या वो फ़ैसला दुरुस्त था या गलत था। अगर फ़ैसला गलत था तो उसके फिर नताइज क्या हैं। तो ये रेफरेंस जो है इसकी इब्तदाई समातें 6 समातें हुई थी। फिर वकील तब्दीली की वजह से उस वक्त के साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के दौर में ये मामला समात के लिए लगाया गया था। 6 समातें हुई थी, लेकिन वही वकील तब्दीली की वजह से ये फिर मुलतवी हुआ, तो फिर मुलतवी ही रह गया, यानी ज़ेर इल्तवा रह गया। तकरीबन 11-12 साल बाद अब इस मामले को दोबारा समात के लिए जो है वो मुकर्रर किया है जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने। अब उन्होंने कैसे किया, मैं आपको इसकी बड़ी एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है वो भी बताता हूँ। हुआ कुछ यूँ कि मैं ख़ुद प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट का सदर बना, तो फ़ैसला किया कि तकरीब जो हलफ है वो हमने उस वक्त नामज़द चीफ जस्टिस थे काजी फैज़ ईसा से हमने हलफ लेना है। और फिर हमने अपनी तकरीब हलफ बर्दारी में काजी साहब को इनवाइट किया। तो काजी साहब जब हलफ ले चुके तो उसके बाद मैंने काजी साहब का शुक्रिया अदा करते हुए उनसे ये मुतालबा किया कि आइन के खालिक शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो जो हैं वो आपसे इंसाफ के मुतकाज़ी हैं और वो ये चाहते हैं कि काज़ी वक्त मुझे इंसाफ कब दोगे। मैंने कहा कि ये आइन की हुक्मरानी, ये कानून की पासदारी की हम बातें बहुत करते हैं, लेकिन ये उस वक्त तक नामुकम्मल है जब तक आइन के खालिक को ही इंसाफ नहीं मिलेगा। हर 4 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट के सामने शाराए दस्तूर के ऊपर उसकी फांसी की फंदे वाली तस्वीर चीख कर सुप्रीम कोर्ट में बैठे इन मुनसिफों से ये तकाजा कर रही होती हैं, क्या है इंसाफ के मुनसिफों, मुझे जो है वो कब इंसाफ दोगे। तो मैंने कहा हमें उम्मीद है कि काजी साहब जब आप चीफ जस्टिस बनेंगे तो ज़रूर भुट्टो शहीद को इंसाफ देंगे। उसके बाद जब वो चीफ जस्टिस बन चुके तो उन्होंने हमें मुलाकात के लिए बुलाया, प्रेस एसोसिएशन को, और मुलाकात के बाद इसी जगह पे जहाँ पे मैं बैठा हूँ यहाँ पे ग्रुप फ़ोटो बना। तो उस ग्रुप फ़ोटो जब बन चुका तो चीफ जस्टिस से फिर ये मुतालबा किया गया कि ये जो तख्ती लगी हुई है ये आइन के खालिक शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो की है और ये जो है यहाँ पे उसका इंसाफ का कत्ल हुआ, यहाँ पे भुट्टो शहीद का कत्ल हुआ, तो आप उसको इंसाफ कब दे रहे हैं। तो काजी फैज़ ईसा साहब ने ये कहा कि मैं उजलत के कामों से निमट लूँ तो फिर मैं तसल्ली से भुट्टो शहीद का रेफरेंस सुनूँगा, इसको समाअत के लिए मुकर्रर करूँगा और मैं ज़रूर इंसाफ दूँगा, क्योंकि हमें तारीख़ को दुरुस्त करना है। और फिर इसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भुट्टो के नवासे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी सुप्रीम कोर्ट में आए कुछ अर्सा पहले सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की दावत पे। तो उस दावत में जब हमने
مجھ سے انہوں نے انٹریکشن کیا، مجھ سے ملاقات کی، تو میں نے بھٹو ریفرنس سے متعلق ان کو جو چیف جسٹس سے باتیں ہوئیں وہ بھی ان سے بھی میں نے آگاہ کیا، تو انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا، اور میں نے بھٹو بلاول صاحب کو یہ خوشخبری بھی دی کہ آپ تیار ہو جائیں، جلد یہ معاملہ سماعت کے لیے مقرر ہونے جا رہا ہے۔ تو آج مجھے تو کچھ زیادہ ہی خوشی ہو رہی ہے کہ وہ آئین کے خالق شہید ذوالفقار علی بھٹو کا صدارتی ریفرنس جو صدر آصف علی زرداری نے بھیجا تھا، اب اس پر آئندہ ہفتے سماعت ہونے جا رہی ہے، لارجر بینچ بنے گا اور اس کی باقاعدہ سماعت ہوگی۔ اور اس میں وجہ یہ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں، اب مجھے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کیوں مطالبہ کیا تھا، کوئی پولیٹیکل اس کے نہیں، بالکل یہ پولیٹیکل نوعیت کا نہیں ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، ایک تو بھٹو شہید عوامی رہنما تھے، لیڈر تھے، ان کا کسی کو شاید ہی کوئی ایسا ہو جن کو ان سے اختلاف ہو، لیکن اس سے ہٹ کے اس وقت جو ہے وہ گولڈن جوبلی منایا جا رہا ہے آئین پاکستان کا، یعنی آئین پاکستان کو 50 سال مکمل ہوئے ہیں، تو یہ 2023 کا جو سال ہے یہ گولڈن جوبلی سال مقرر کیا گیا تھا۔ تو اس میں اب اسی سال میں جو ہے وہ بھٹو شہید کا ریفرنس لگنا، آئین کے خالق کا ریفرنس لگنا، یہ اس سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ اور میں نے اس ضمن میں، اس پیرائے میں قاضی صاحب کو یہ کہا تھا کہ جب ہم آئین کی بات کرتے ہیں تو پھر آئین کے خالق کو بھی انصاف دینا چاہیے۔ تو اب یہی چیز ہے کہ اس پہ سماعت ہونے جا رہی ہے۔ اب اس میں 5 سوالات پوچھے گئے تھے، جس میں سے چند سوالات جو امپورٹنٹ ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک یہ تھا کہ لاہور ہائی کورٹ کے ساتھ ساتھ کیا سپریم کورٹ یہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ کیا درست فیصلہ تھا، کہ اس میں بنیادی انسانی حقوق کا جو تقاضا تھا وہ اس کو پورا کیا گیا، اگر نہیں تو پھر اس کے نتائج کیا ہوں گے۔ دوسرا ایک اور یہ سوال ایک اور یہ تھا کہ کیا بھٹو شہید کا جو ریفرنس جو مطلب فیصلہ تھا، اگر وہ سپریم کورٹ سمجھتی ہے کہ وہ فیصلہ درست تھا، تو پھر کیا سپریم کورٹ نے اپنی ماتحت عدلیہ کو اس فیصلے پر عمل درآمد کے لیے پابند کیا، یعنی کہ عمل درآمد آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کو ایز اے جوڈیشل نظیر کے طور پہ وہ پیش کیا جاتا ہے، اگر نہیں تو پھر اس کے نتائج کیا ہیں۔ پھر یہ بھی بات دہرائی گئی، یعنی کہ یہ بھی پوچھا گیا کہ کیا وہ فیصلہ قرآن اور سنت کے مطابق درست تھا، اگر نہیں تو پھر اس کے نتائج کیا ہیں۔ اور پھر ایک بات یہ بھی تھی کہ کیا اس وقت کی جو متعلقہ ایویڈنس تھی، شہادتیں تھیں، اس سے اخذ کردہ نتائج کے مطابق یہ فیصلہ کیا سپریم کورٹ سمجھتی ہے درست تھا، اگر درست نہیں تو پھر اس کے نتائج کیا ہوں گے۔ تو اس نوعیت کے 5 سوالات جو ہیں وہ اس وقت کے صدر آصف علی زرداری نے ڈرا کر کے سپریم کورٹ سے پوچھے تھے۔ اور پھر یہ معاملہ چونکہ ابتدائی سماعتیں ہوئی تھیں، 6 سماعتیں ہوئی تھیں، اور اس وقت وکیل بابو روان تھے، لیکن ان کے لائسنس کی وجہ سے نیا وکیل کے لیے وقت دیا گیا تھا، لیکن پھر یہ سماعت کے لیے نہیں لگا۔ متعدد چیف جسٹس صاحبان آئے، کسی نے نہیں لگایا۔ اب چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے اس کو باقاعدہ سماعت کے لیے مقرر کیا ہے، جو ایک خوش آئند بات ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا بھٹو شہید کو انصاف ملتا ہے یا نہیں، یا پھر یہ اس معاملہ کس سمت جائے گا۔ تو جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔